पारा नंबर 18 सूरतुल मुमिनून आयत नंबर 12 सफ़ा 545। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वलक़द खलक़नल इंसान मिन सुलालतिन मिन तीन सुम्मा जअलनाहु नुत्फ़तन फ़ी क़रारिन मकीन सुम्मा खलक़नन नुत्फ़त अलक़तन फ़खलक़नल अलक़त मुद्ग़तन फ़खलक़नल मुद्ग़त इज़ामन फ़कसवनल इज़ाम लहमा सुम्मा अंशअनाहु ख़ल्क़न आख़र फ़तबारकल्लाहु अहसनुल ख़ालिक़ीन। सुम्मा इन्नकुम बअद ज़ालिक लमय्यितून सुम्मा इन्नकुम यौमल क़ियामति तुबअसून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वलक़द खलक़ना और बेशका पैदा करूँगा अल इंसानो इंसान लरा मिन सुलालतिन दखलासी मिन तीन दखटिना तुम्मा जअलनाहु क्या जुड़ा कराऊँगा हगा नुत्फ़तन नुत्फ़ा फ़ी क़रारिन मकीन क़रारगाह महफूज़ की सुम्मा खलक़ना क्या जुड़ा कराऊँगा अन्नुत्फ़ता दगा नुत्फ़ा अलक़तन टूटा दविनी फ़खलक़नल अलक़ता क्या जुड़ा कराऊँगा दा टूटा दविनी मुद्ग़तन दवाख़ी टूटा फ़खलक़ना क्या जुड़ा कराऊँगा अल मुद्ग़ता दगा दवाख़ी टूटा इज़ामन हडुकी फ़कसवनल इज़ामा क्या मुंगवाचुल दी हडुकिता लहमा वफ़ा सुम्मा अंशअनाहु क्या पैदा करूँगा दे ख़ल्क़न आख़रा यौ नवे मखलूक फ़तबारकल्लाहु बस लुई दे अल्लाह ताला अहसनुल ख़ालिक़ीन द टोलुना ख़ जुड़ा उनके। सुम्मा इन्नकुम क्या बेशक तासु बाद ज़ालिका फ़स्ल दीना लमय्यितून खामखामड़ की दुन की आई। सुम्मा इन्नकुम क्या बेशक तासु यौमल क़ियामति फ़वरस्त क़ियामत तुबअसून रापूर तबकड़े शई। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मखकिनी आयातुन मुबारकौ की द इंसान द फलाह और द कामयाबी दुनियावी और आखिरत वाला कामयाबी और निजात दागी सिफात अगा ज़िक्र शू और दा ज़िक्र शू चिकला इंसान दागा सिफात जान की पैदा की तो इंसान बा यौ कामिल और निजात वाला फलाह वाला इंसान दा बगुर दी। उस अल्लाह तबारक व तआला फरमाई कि दा इंसान अव्वल ज़ल अगा इसम नौ नुमाद दा वजूद कामिल उस कदे वही कि ज़मा रूह कामिल शी नगीद पारा बदा वो सिफात जान की पैदा कई ज़िक्र दा इंसान मजमुआत दो सिजुन दे यौ बदन और बल रूह। अल्लाह तबारक व तआला फरमाई कि दा बदन मा जुड़ करे दे और दके ब्या मा ये रूह अचोले उस कदे वही कि ज़मा दा रूह कामिल शी न दे बजान के दगा परुनी चिकम दर्स की वो सिफात ज़िक्र शू आ बजान की पैदा की। और तफसीरी मजहरी की अल्लामा काजी सनाउल्लाह पानीपति से रहमतुल्लाह अलैह यौडी रखुली खबर लिखली दा अगवई चिकला इंसान अल्लाह ताला पैदा कई नो दादीजे चिन्नन आयत मुबारका की मुंगा कम तिलावत को नो दे तो वो मराहिल न तरा तीरेगी वो मराहिल न देरा तीरेगी। अवल दा खौरवी ब्या नुत्फशी ब्या मुद्गशी दा वो तरीकी दी वो स्टिपुना दी दा आगे ज़िक्र
هغه چې کوم دی نو را روان دی نو دا طریقو نه انسان هغه راتېرېږي بیا په دې طریقو کې الله تبارک وتعالی په خپل حکم سره یو روح ورچي خو دغه روح هغه د دې ایټمو سره تړلی شوی دی یعنی لازم دی ورسره کله چې دا مراحل انسان تیر کی نو بیا به خامخا په دې کې روح راځي او الله تبارک وتعالی حکم وکړي او روح پکې هغه راشي دا روح چې دی انسان ته راله چې دی اول خور او بیا نطفه او بیا علقه شو بیا مدغه شو بیا چې کوم دی نو اډوکې شو بیا پې د پاسه غوښه شوه بیا انسان را پیدا شو دا طریقې چې راووتې دې نه پس چې کوم روح راځي دې روح ته روح حیواني وایي روح حیواني مطلب دا چې د ده صرف هغه ساه اخیستل شروع شو ساه اخیستل یو دا روح دویم روح د الله تعالی حکم دی هغه روح روحاني دی وایي روحانیت ټیک شوي او د دې روح نسبت هم روحاني ته شوی روحاني خلک وایي که نه دا روحاني طاقت مطلب څه برنه یو طاقت دا الله تعالی پکې برنه یو طاقت را پیدا کوي خو برنی طاقت پکې کله پیدا کېږي چې دا صفات پرون کوم ذکر شو دا ځان کې راوړي نن مونږه چې حیواني روح طاقت کې دی زمونږ حیواني روح طاقت کې دی کوم چې د دې مراحلو نه بعد پیدا کېږي ځکه هغه د خوراک سره تعلق لري د اسکاک سره تعلق لري د شهواتو سره تعلق لري نو چې څومره زمونږ خوراک او اسکاک او شهوات پوره کېږي او زمونږ د ډړو میدونه پوره کېږي نو روح مو طاقت کې کېږي خو عبادت د مزره د دې وجې نه نه کېږي چې هغه صفات مو ځان کې نه دي کېدی روحاني روح د هغې چې کوم دی نو کامل نو اوس الله تبارک وتعالی دا ذکر کوي چې هغه روحاني روح هغه اولنو صفاتو باندې جوړ شوی دا جسمانی روح دا ما په امر کن سره جوړ دا انسانه ما خو خپل کار کړی تم خپل کار وکړه